अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम देखेंगे कि मादा के हरूफ हा, दा, या इन रूट लेटर से हम एहदी कैसे उसका फेले अमर जो है वो कैसे बनाएंगे। जो सूरतुल फातिहा में एहदी का लफ्ज आया है फेले अमर, वो कैसे बना है उसको देखते हैं। ये मादा के जो हरूफ हैं ये 316 बार कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं, जिसमें से 144 बार 144 टाइम्स जो है ये बाब सलासी मुजर्रिद के बाब दौद से इस्तेमाल हुए हैं। और एहदी जो फिल अमर बना है वो बाब दौद से ही बना है, बाब दौद से जो सलासी मुजर्रिद का एक बाब है। तो चले इंशाल्लाह शुरू करते हैं। जब हमने बाब दौद के ऊपर रखा तो उसके मुताबिक जब हमने इस लफ्ज को इन हरूफ लेटर्स को ढाला तो दौराबा से बना हदया, बिल्कुल उसी पैटर्न उसी वजन के ऊपर रखा तो बना हदया। अब हमने यहाँ पे रूल अप्लाई करना है और यहाँ पे है नाकिस याई का रूल अप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ पे या जो है ये हरफ इल्लत है और बिल्कुल आखिर में आया है लाम कलिमा पर। जब लाम कलिमा पर हरफ इल्लत आए तो वो नाकिस होता है। हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो, अब यहाँ पे आप देखेंगे या जो है वो मुतहर्रिक है, उसके ऊपर जबर है। और हमने फिर उसके बाद देखना है कि उससे पिछले हर्फ पर जबर हो। पिछला हर्फ यहाँ पे दाल है और दाल के ऊपर जबर है। तो फिर ऐसी सूरत में क्या होगा कि वो हर्फ इल्लत जो है वो अलिफ में बदल जाता है। लेकिन लेकिन एक सिचुएशन ये सिर्फ जो है ना जो अलिफ में बदल जाता है उसमें ये ज्यादातर अजवफ में ये रूल अप्लाई होता है, जब हर्फ इल्लत दरमियान में आ जाए। दरमियान में यानी आइन कलिमा पर जब आता है तो फिर ये हर्फ इल्लत जो है अलिफ में बदल जाता है। और जब वाव नाकिस पे आ जाए, नाकिस वाली जगह पर यानी नाकिस वावी हो, तो वो भी अलिफ में बदल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ या के साथ सूरत हाल मुख्तलिफ है कि जब या नाकिस जो है वो मुतहर्रिक हो और उससे पिछले हर्फ पर जबर हो तो या नाकिस जो है वो अलिफ मकसूरा में तब्दील हो जाता है। यानी पूरी अलिफ की बजाय जो खड़ी जबर होती है स्टैंडिंग फतहा, तो वो जो होता है खड़ी जबर में जो अलिफ मकसूरा जो है उसमें तब्दील होता है। तो देखिए अब ये बना हदा। अब जो दाल के ऊपर खड़ी जबर आई है वो तब्दील हो गई है, अलिफ की जगह जो है ना वो खड़ी जबर में तब्दील हो जाएगा। लेकिन ये सूरत हाल सिर्फ या के साथ होगा, वाव के साथ नहीं। वाव नाकिस जो है वो पूरी अलिफ में ही तब्दील होगा, जबकि या जो है वो या मकसूरा भी इसको कहते हैं कि वो अलिफ मकसूरा में तब्दील हो जाएगा। ये देखें इसके ऊपर यहाँ पे ये जो खड़ी जबर है ये तब्दील हुई है जबर से, यानी ये अलिफ को ही शो कर रहा है कि यहाँ पे अलिफ है, लेकिन यहाँ पे इसको हम अलिफ मकसूरा कहेंगे। ये तो हो गया फेले माजी। अब हम इसी चीज को फिर मुदारे में लेके जाते हैं तो बाबे दौद से बनता है या दुरिबु, और उसी के वजन के ऊपर पैटर्न के ऊपर जब हमने हा दा या को ढाला तो बना यहदियु। यहदियु। अब यहाँ पे रूल जो है वो डिफरेंट होगा। और रूल क्या है कि जब नाकिस याई पर पेश यानी दम्मा हो, ठीक है, यहाँ पे देखें आप या के ऊपर पेश है और यहाँ पे ये आपको क्लियर पेश नजर आ रही है और इसके पिछले हर्फ पर जेर हो, तो देखिए यहाँ पे दाल के नीचे जो है जेर है, कसरा है। अब रूल अप्लाई जो है ना वो डिफरेंट हो जाएगा कि जब नाकिस याई के ऊपर जो है पेश हो और पीछे जो है उसका मुआफिक हरकत हो। अब या से मुआफिक हरकत क्या होती है? जेर, कसरा। वो ऑलरेडी दाल के नीचे जेर है, यानी कि मुआफिक हर्फ और मुआफिक हरकत ये दोनों एक दूसरे से मुआफिक है। जो दाल के नीचे जेर है उससे मुआफिक हर्फ ही है अगला हर्फ यानी या। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि नाकिस याई साकिन हो जाता है, यानी वो अपनी हरकत जो उसके ऊपर जो भी जो पेश है वो हरकत वो ड्रॉप हो जाएगी और या जो है वो साकिन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उससे पिछले हर्फ में उसकी मुआफिक हरकत मौजूद है या और कसरा, या और कसरा यानी जेर की आपस में दोस्ती है, इनकी आपस में बनती है और जब ये दोनों इकट्ठे हों तो या जो होगा वो साकिन हो जाएगा। तो अब ये बन जाएगा यहदी। ठीक। अब इस या के ऊपर कोई हरकत नहीं है, जज्म है, साकिन है ये। अब हमने जब इसको फेले अमर बनाना है, यहाँ पे ये तो
اس کے اوپر جزم ہے اور ہم نے فعل امر بنانا ہے، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ فعل امر بنانے کے لیے علامت مضارع ہٹا دیں گے۔ یہ جو شروع میں یا ہے، فعل امر، یہ آپ سب ذہن میں رکھیے گا کہ فعل امر جو ہے وہ مخاطب حاضر کے صیغوں سے بنتے ہیں، تو آپ سب یہاں پہ یہ سمجھیے گا کہ یہاں پہ یہدی کی جگہ تہدی ہے، صرف یا علامت مضارع کی جگہ تا ہے، اور اس کو ذہن میں رکھ کے آپ سمجھیے گا کہ تا علامت مضارع کو ہٹا دیا جائے گا فعل امر بنانے کے لیے۔ اور دوسرا رول کیا ہے کہ علامت مضارع ہٹانے کے علاوہ دوسرا رول یہ ہے امر بنانے کے لیے کہ آخری حرف کو مجزوم کر دیں گے، آخری حرف کو مجزوم کر دیں گے۔ لیکن یہاں پر تو یا دیکھیں آلریڈی مجزوم ہے، جب آخری حرف پہلے سے ہی مجزوم ہو تب وہ آخری حرف ہٹا دیں گے، حذف کر دیں گے۔ یا چونکہ آلریڈی مجزوم ہے، پہلے سے ہی مجزوم تھا، اس کو جو ہم نے پچھلا جو یلو والے جو رول اپلائی ہوئے ہیں ناقص یائی کے، اس کے مطابق وہ آلریڈی مجزوم تھا۔ اب جب اس کو مزید مجزوم کریں گے فعل امر بنانے کے لیے، تو ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ یا جو ہے وہ ڈراپ ہی ہو جائے گا، وہ گر جائے گا، ختم ہو جائے گا، یا لکھنے میں نہیں رہے گا، کیونکہ اس کو ہم نے مجزوم کرنا ہے یہ شو کرنے کے لیے یہ فعل امر ہے، تو جب وہ یا پھر اس کو ڈراپ کرنا پڑے گا۔ تو جب یا ڈراپ ہو جائے گا تو کچھ سچویشن ایسی بن جائے گی۔ اب ہم اس ہا کے اوپر جزم ہونے کی وجہ سے اس کو پڑھ نہیں پا رہے، تو ایسی صورت میں کہ جب علامت مضارع ہٹا دینے کے بعد اگر لفظ پڑھا نہ جا سکے تو شروع میں حمزۃ الوصل لگا دیتے ہیں تاکہ اسے پڑھنے میں آسانی ہو اور وہ پڑھا جا سکے۔ اب ہم نے اس کے شروع میں حمزۃ الوصل ایڈ کیا، یہ دیکھیں حمزۃ الوصل، اب ہم اس کو آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں اہدی، اہدی، تو اس طرح سے بنا اہدی جو ہے فعل امر جو سورۃ الفاتحہ میں استعمال ہوا ہے کہ تو ہدایت دے، تو ہدایت دے، کیونکہ اس میں انت فاعل ہے، تو ہدایت دے۔ اب چونکہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگ رہے ہیں تو ہم کہیں گے آپ ہدایت دیں، تو اس میں جو حمزۃ الوصل ہے اس کو ہم کسرہ زیر کے ساتھ پڑھیں گے، اس لیے کیونکہ یہ نہ تو یہ باب نون ہے نہ ہی یہ باب کاف، دو باب ہے، باب نون اور باب کاف، جن میں سے جب فعل امر بنتا ہے تو ان کو پیش سے پڑھا جاتا ہے حمزۃ الوصل میں، باقی سب باب جتنے بھی ہیں ان کو زیر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ اور اگر بالفرض آپ کو باب کی پہچان نہ ہو سکے کسی لفظ میں کہ یہ کون سا باب ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو لام کلمہ ہے، سوری آئین کلمہ، جو سیکنڈ روٹ لیٹر ہوتا ہے، درمیانہ حرف، مادے کا درمیانہ حرف، اس کی حرکت کو دیکھنا ہے۔ اگر سیکنڈ روٹ لیٹر کے اوپر ضمہ پیش ہے تو آپ نے حمزۃ الوصل کو پیش سے یعنی ضمہ سے پڑھنا ہے، اور اگر جو سیکنڈ روٹ لیٹر جو آئین کلمہ ہے، آئین کلمہ، وہ اگر زیر کے ساتھ ہو یا زبر کے ساتھ ہو، دونوں ہی صورتوں میں حمزۃ الوصل کو زیر سے پڑھا جائے گا۔ ٹھیک، کیا بتایا ہے میں نے کہ اگر آئین کلمہ سیکنڈ روٹ لیٹر زیر اور زبر دونوں میں سے کوئی بھی حرکت ہو اس کے اوپر، دونوں ہی صورتوں میں اس کو زیر سے پڑھا جائے گا، اور اگر اسی آئین کلمہ یعنی سیکنڈ روٹ لیٹر کے اوپر پیش آ گئی تو آپ نے حمزۃ الوصل کو پیش سے پڑھنا ہے۔ تو یہاں پہ سیکنڈ روٹ لیٹر جو آئین کلمہ ہے وہ ہے دال، دال، اب دال کے نیچے دیکھیں زیر ہے تو ہم نے اس حمزۃ الوصل کو زیر سے پڑھنا ہے اہدی۔ یہ ہو گیا فعل امر، تو فعل ماضی تھا ہدا، مضارع یہدی، اور امر ہے اہدی۔ الحمدللہ یہاں پہ ہمارا اہدی والا کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور روٹ لیٹر کسی اور فعل کے ساتھ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے اس لفظ کو اس کی ڈیٹیل پیش کروں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔